अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जो वाक़या 14 अगस्त को हुआ लाहौर में, काफ़ी जगहों पर बहस है, न्यूज़ चैनल से लेकर इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, हर जगह पे हर बंदा, आपके एक्टर्स, यूट्यूबर्स, टिकटॉकर्स, सब लोग इसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं। देखिए, बात सारी इसकी है कि आवाज़ तो सब उठा रहे हैं, उठाते आए भी हैं और उठाते रहेंगे। हमें इस वक्त इन सब चीज़ों को एक अमली जामा पहनाना है, इनको प्रैक्टिकली इंश्योर करना है कि ये सिस्टम इस तरह से चले कि हर औरत, हर शख्स अपने आप को इस पाकिस्तान में महफूज समझे। इस सिस्टम को बेहतर करने की ज़रूरत है। इसमें हर बंदा अपना इनफरादी हक़ और इनफरादी, जिसे कहना चाहिए कि हिस्सा डाले और इसको बेहतरी की तरफ ले जाने के लिए सब सिस्टम को हेल्प करे। जहाँ पर बुराई हो उसको रोकने के लिए खड़े हों, कहीं पर भी बुराई का साथ ना दें। बहुत अफसोसनाक बात है कि उन 400 लोगों में से अगर किसी ने भी बुराई से पीछे हटने के लिए नहीं कहा, तो हम इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है। ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे में इस चीज़ की तमीज़ हो कि सही और गलत क्या है। बनिस्बत के जो हम इल्ज़ाम तराशियाँ और जो इल्ज़ाम लोग लगाए जा रहे हैं कि जी लड़की ने ये किया, इस तरीके से हुआ, यूँ हुआ, उससे बेहतर है कि अपनी तमाम तर एनर्जीज़ उस पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएं, उस पॉजिटिव इशू को उधर से संभालिए जहाँ इसको संभालने की ज़रूरत है। इंश्योर करें कि ऐसी चीज़ें दोबारा ना हों। माशरे की इस्लाह करने की ज़रूरत है। लोगों को अपने सोच, अपने रवैयों को बदलने की ज़रूरत है, ना कि तनकीद और वो चीज़ें आजमाएं जिनसे प्रॉब्लम में इजाफ़ा हो, और वो लोग जो इस ख़राबी को करने के लिए तैयार बैठे हैं उनको मज़ीद रास्ता मिल जाए। नहीं, तनकीद उस चीज़ पर करिए कि हमारे यहाँ गलत हुआ, ना कि गलत चीज़ों की तरफ जाइए। प्लीज़ खुदारा इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए। ये कोई छोटी बात नहीं है, एक बहुत अहम पहलू है। और इस तस्वीर के उस रुख को देखिए जहाँ पर हमने लोगों की सोच को बदलना है। तो प्लीज़ बराए मेहरबानी गलत बात और गलत चीज़ को आगे फैलाना भी गुनाह है। उससे बेहतर है कि आप इस चीज़ पे ज़ोर दें कि आइंदा ये ना हो, ऐसी हिकमत अमली पैदा की जाए और ऐसी हिकमत अमली लेकर आई जाए कि जिससे हम इन चीज़ों से बच सकें। मैंने आज कहीं पर पढ़ा कि जब मोटरवे का वाक़या हुआ था तो उस वक़्त ये कहा गया कि आप रात को अकेली क्यों गईं? तो अब ये कहा जा रहा है कि आप, उसी में नीचे पोस्ट पे लिखा था कि अब आप हजूम में क्यों गईं? देखिए, कहने की बात ये है, आप किसी को ये नहीं इस तरीके से कहते। हाँ, कुछ गलतियाँ होती हैं इंसान की जहाँ पर इंसान को सोचना चाहिए कि मैंने ऐसा क्यों किया या ऐसा क्यों हुआ, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोगों को पाबंद कर दें कि आप इस टाइम से इस टाइम पर मत निकलें, क्योंकि इस टाइम पर गलत लोगों के निकलने का टाइम है। इस टाइम से इस टाइम पर निकलिए और ऐसे ऐसे निकलिए। देखिए, कोई भी बंदा, कई लोग ऐसे हैं, कई हमारे मुल्क में हमारे ऐसे घराने हैं, कितने लोग ऐसे हैं जहाँ पर उनके पास कोई सरबरा नहीं है, किसी के घर में उनके वालिद साहब नहीं हैं, कहीं पर भाई नहीं हैं, सिर्फ बहनें हैं, बेटियां हैं, जहाँ पर उनको अपनी ज़िंदगी का सब कुछ चलाना है। तो कौन किस वक़्त किस पाबंदी के तहत निकलेगा? प्लीज़ बराए मेहरबानी सिस्टम को समझने की कोशिश कीजिए, इसमें बेहतरी लेके आने की कोशिश कीजिए, इसमें मज़ीद मुश्किलात मत पैदा करें लोगों के लिए। जब आप आसानियाँ पैदा करते हैं तो आपके लिए आसानियाँ पैदा की जाती हैं। इस बात को समझने की कोशिश करिए और गलत बातें करके किसी का भी दिल मत दुखाइए। आप नहीं जानते कि आपके गलत अल्फाज लोगों को किस तरह तकलीफ़ पहुंचाते हैं। अगर कोई अच्छी बात नहीं कर सकते तो फिर बुरी बात करने का हक़ कहाँ से रखते हैं? अगर अच्छी बात करने का हिम्मत है और अच्छी बात करनी है तो सिर्फ़ अच्छी बात कीजिए।
خدارہ غلط بات پھیلا کر غلط فہمیاں، غلط چیزیں مت کریے. آپ ان چیزوں کو مت ہوا دیں جہاں پر ہوا دینے کی ضرورت نہیں ہے. اس چیز کو روکنے کی کوشش کریں جہاں پر ہمارا معاشرہ تباہی کی طرف جا رہا ہے، غلطی کی طرف جا رہا ہے. اس چیز پر سوچئے، اپنے سوچ کے زاویے کو اتنا وسیع کریے کہ اس میں سے صرف پازیٹیو انرجی باہر نکلے. خدارہ یہ نیگیٹیوٹی اس معاشرے سے، اپنے اندر سے، اپنے دماغوں سے نکال دیجئے. ہر کوئی کسی کی بہن بیٹی ہوتی ہے، اسی طریقے سے آپ کی بھی بہن بیٹیاں ہوں گی. آج کسی کی طرف جو انگلی اٹھائیں گے، کل کو آپ کی طرف بھی اٹھے گی. اس طرح مت کیجئے. ادھر صرف پازیٹیوٹی اور پازیٹیو اپروچ لے کر آئیے. جتنے بھی لوگ ویڈیوز بناتے ہیں، جس جگہ پر ویڈیو بناتے ہیں، چاہے وہ انسٹاگرام پہ میسج بھیج رہے ہیں، چاہے وہ یوٹیوب ہے، چاہے وہ ٹک ٹاک اب بند ہو گیا ہے، مگر کوئی بھی اب وہ سنیک ویڈیوز یوز کر رہے ہیں، پلیز صرف پازیٹیوٹی پھیلائیے. مت وہ کام کیجئے جو آپ کے ایک کے کرنے سے دوسروں کے لیے عذاب بن جائے. ہر اچھی بات کو کریے. کیوں یہ تمام سوشل میڈیا اور یہ جتنی ایپس ہیں ان چیزوں کو بلاک نہیں کرتی؟ جب آپ کوئی چیز اپلوڈ کرتے ہیں، ایون کہ کسی گروپ میں ڈالتے ہیں، تو جی وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اسیس کریں گے اور اس کے بعد وہ لگائیں گے. اگر اس میں کوئی ایسی ولگیرٹی ہے، اس میں کوئی پرابلم ہے، اس میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایک معاشرے کی ایک لیول کے لیے ٹھیک نہیں ہے، آپ اس کو مت لگائیے. آپ لوگوں کے پاس اس چیز کا اختیار ہے کہ آپ نے کون سی ویڈیو لگانی ہے اور کون سی ویڈیو نہیں لگانی. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو کچھ اپلوڈ کر دو وہ چلا جائے اور وہ لگ جائے. نہیں، جب آپ لوگ اس کو چوز کرتے ہیں، آپ سلیکٹ کرنے کا رائٹ رکھتے ہیں، آپ لوگوں سے پیمنٹ لیتے ہیں، بوسٹ کرنے کے لیے لوگوں سے پیمنٹ لیتے ہیں، لوگوں کو پیمنٹ دیتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس یہ رائٹ بھی ہے کہ کیا لگانا ہے اور کیا نہیں لگانا. کیا اس چیز کے لیے سوچنا بند کر دیا گیا ہے؟ اس طرف نہیں سوچا جاتا. جو بنائے گا اور وہ لگ جائے گا اور وہ دنیا دیکھ لے گی، اور جب وہ ملینز میں کراس کر جائے گا تب اس میں تنقید آنا شروع ہو جائے گی. ایسا کیوں ہے؟ کیوں ہی پہلے ایک سیٹ ٹارگٹ کر دیا جاتا، ایک لیول سیٹ کر دیا جاتا کہ یہ چیز آپ لگا سکتے ہیں، یہ چیز آپ نہیں لگا سکتے، یہ زبان آپ لگا سکتے ہیں اور اس زبان میں بات کی ہوئی آپ نہیں لگا سکتے. آپ خود پہلے کیوں نہیں تعین کر دیتے؟ اگر آپ لوگوں میں غلطیاں نکال رہے ہیں تو آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. خدارہ اس چیز کو سمجھیے، اپنے رویوں کو بدلیے. دوسرے پہ انگلی اٹھانے سے پہلے انگلی اپنی طرف بھی کیجیے. ہمارے معاشرے کو اچھی پازیٹیو سوچ کی ضرورت ہے. نیگیٹیوٹی آلریڈی بہت ہے. اس سب کو کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے صرف اس وقت پازیٹیو اپروچ، پازیٹیو انرجی، پازیٹیو ہر چیز چاہیے. میں امید کرتی ہوں آپ میری بات کو آگے پھیلائیں گے. اس سے کوئی ایسی بات ضرور اخذ کریں گے جس سے ہم ساری قوم کا فائدہ ہو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. تھینک یو ویری مچ. میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. تھینک یو.